माह मुहर्रम यानी मुहर्रम के महीने का आगाज हो चुका है। इस्लाम धर्म में मुहर्रम के महीने का खासा महत्व बताया गया है। करबला का वाकया भी इसी महीने में हुआ था। इस्लामिक नए कैलेंडर यानी नए साल की शुरुआत भी मुहर्रम के महीने के साथ ही होती है। हालांकि करबला के वाकये की वजह से इस्लाम धर्म को मानने वाले जो लोग हैं वो खुशियां नहीं मनाते, बल्कि पूरा महीना जो है वो इबादत में बीतता है, मातम में बीतता है। जगह जगह जुलूस निकाले जाते हैं, नौखानी की जाती है। बहरहाल इस्लाम धर्म में मुहर्रम के महीने का क्या महत्व बताया गया है, इस्लाम धर्म को मानने वाले लोग पूरे महीने क्या कुछ करते हैं, और इस बार देश और दुनिया के जो हालात हैं उसके मद्देनजर किस तरह से खास दुआ की जाएगी, क्या तैयारियां की गई हैं मुहर्रम के त्योहार को लेकर, इस बारे में हम बात करते हैं। हमारे साथ मौलाना आमिर साहब हैं, मौलाना जावेद साहब हैं, इसके साथ साथ मशहूर शायर नजीब इलाहाबादी साहब हैं, हसन नकवी जी हैं, अस्करी साहब हैं, तमाम दूसरे लोग हैं जो कि अकीदतमंद हैं, जो कि अब मुहर्रम की तैयारियों में जुटे हुए हैं। किस तरीके से त्योहार मनाना है इसे लेकर के तैयारियां कर रहे हैं। सबसे पहले हम मौलाना आमिर साहब से जानना चाहेंगे। मौलाना साहब, ये बताइए कि इस्लाम धर्म में मुहर्रम के महीने का क्या महत्व बताया गया है और पूरा महीना कैसे बीतता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप जानते हैं कि मुहर्रम आ चुका है। मुहर्रम ये तो कहने के लिए हमारा नया साल है, मगर हम इस साल में, नए साल में खुशियां नहीं मनाते। हम क्यों खुशियां मनाएं कि हम उम्मत हैं रसूल खुदा की, और रसूल खुदा का घर करबला के मैदान में इसी महीने में ताराज किया गया, बर्बाद किया गया, उनके बच्चों को कत्ल किया गया, उनके औरतों को असीर किया गया, कैदी बनाया गया। लिहाजा ये हमारा फरीज़ा है कि जितने उम्मत रसूल हैं सबका फरीज़ा है कि वो खुशी के बजाय गम मनाएं। मुहर्रम एक ऐसा महीना है कि जिसमें गम मनाया जाता है, जुलूस निकाले जाते हैं, और तन्हा यही नहीं, एक औरत के लिए सबसे अहम चीज़ जो होती है उसका सुहाग होता है। हमारे वहाँ मुहर्रम का जब चांद दिखता है, जो इमाम बाड़े सजाए जाते हैं, उसमें इससे जो सबसे अहम रस्म है वो ये कि घर की औरतें अपने सुहाग को बढ़ाती हैं। यानी ये बताना चाहती हैं कि इमाम हुसैन के आगे, रसूल खुदा के आगे हमारे सुहाग की भी कोई अहमियत नहीं है। वही आम दिनों में हम किसी औरत से कह दें कि तुम अपने माथे का सिंदूर और अपनी चूड़ियां बढ़ा दो, तो कभी राजी नहीं होगी। वो कहेगी कि मर जाएंगे मगर हम अपनी सुहाग की अलामतों को नहीं बढ़ाएंगे। ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का गम है कि हम उनके गम के आगे अपनी खुशियों को बढ़ा देते हैं कि जब वो इमाम हुसैन का गम है तो हम कोई खुशी नहीं मनाएंगे। बिल्कुल, करबला के वाकये की वजह से कोई खुशियां नहीं मनाई जाती हैं। हमारे साथ मौलाना जावेद साहब हैं। मौलाना साहब, आप तो पूरी दुनिया में जो है भ्रमण करते रहते हैं, तकरीर करते रहते हैं। करबला का जो वाकया है वो क्या है, बहुत संक्षेप में बता दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो रसूल खुदा के नवासे थे, उनको एक तरफ हक था और एक तरफ बातिल। तो यानी हक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बातिल को सरनगू करने के लिए करबला के मैदान में आए, और आने के बाद अपने बच्चों, अपने शरीक हयात के सबको निछावर करने के बाद सिर्फ ये बताना चाहते कि हक जिंदा रहता है और हक बाकी रहता है, और जुल्म हमेशा निस्त नाबूद हो जाता है। उन्हीं के गम मनाने के लिए जब हम लोग मजलिस में बैठते हैं, इसीलिए कहा गया मन जाल साफ़ी मजलिस खुदमा अहली लज़ा का अन्ना उज़ारनी अर्श अरबईना मर्रतन मा अली। यानी जिक्र हुसैन जो करता है गोया ऐसा है, यानी तस्करे हुसैन जो करता है या मजलिस में बैठता है, कान्ना उज़ारनी, यानी मौलाए कायनात कहते हैं, यानी इमाम हुसैन के वालिद कहते हैं, फादर कहते हैं, कान्ना उज़ारनी अर्श अरबईना मा अली, यानी 40 मरतबा गोया उसने मेरी ज़ियारत किया। मगर मजलिस एक ऐसी मजलिस होना चाहिए कि मजलिस में जब हम और आप आएँ तो बावजू होके आएँ, यानी एहतराम करें। और हमें सबसे बड़ा पैगाम ये देना है नौजवानों को कि मजलिस का, जैसे हम लोग कुरान पढ़ते हैं तो पहले मिसवाक करते हैं ताकि मुंह से बदबू ना आए, तो हम अपने नौजवानों को अहम पैगाम ये देना चाहते हैं कि जब मजलिस में जाए या मातम करे या मजलिस में बैठे तो गुटखा मुंह में ना रखें।
اس لیے جب منہ میں گٹکا کریں نشچت گے طور پر جو پاکیزگی ہے اس کا پورا خیال رکھنا چاہیے. حسن نقوی صاحب، آپ تو سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں. اگر موجودہ سندرب میں ہم بات کریں تو کیا کہا جا سکتا ہے کہ آتنکواد کے خلاف پہلی جو لڑائی تھی وہ کربلا میں دیکھنے کو ملی تھی؟ دیکھیے، آپ نے تو بالکل اس کا رخ ہی بدل دیا اپنے اس سوال سے. سچ پوچھیے تو صرف ایشور نے، پرماتما نے، اللہ نے ہمیں جو یہ نعمتیں دیں، اس دنیا کو خلق کیا، اس کے بدلے میں ہم سے قربانی مانگی. اس کا یہ صاف اعلان ہے کہ ہم تمہارا امتحان لیں گے تمہاری اولاد سے، تمہارے مال سے. اور آتنکواد جو ہے بالکل اس کا الٹا ہے. یعنی ان کا جو شیطان جس نے اللہ کی بغاوت کی تھی، وہی کام اس کے فالوور کرتے ہیں. یعنی بالکل اپوزٹ، ایک رحمانیت کا کام جو نیک کام کرتے ہیں، جو انسانیت کا ہے، اور جو شیطان کا کام ہے وہ آتنک کے روپ میں ہمارے سامنے آتا ہے. اسی بات کو، اور یہ چیز انسان میں لالچ سے آتی ہے، اور وہ لالچ دو قسم کی ہوتی ہے. وہی جاننا چاہتے ہیں کہ جو محرم کا یہ تیوہار ہے، پرو ہے، مہینہ ہے، پیغام کیا دیتا ہے؟ وہی پیغام ہے کہ جب حکومت کے لیے یزید نے یہ اعلان کیا وہاں مدینے میں کہ امام حسین سے بیعت طلب کی، یعنی اگر امام حسین اس کو یس کر دیتے تو اس کی جتنی بھی غلط حرکتیں تھیں، ناجائز حرکتیں اپنے ظلم کی، اس پہ مہر لگ جاتی. تو جس کو امام حسین نے انکار کیا، اور اس یزید کے مطالبے کو خارج کرتے ہوئے امام حسین کو مدینہ چھوڑنا پڑا. یعنی جو مطلب وہ سچ کے راستے پر رہے، سچ کے سامنے جو ہے وہ سر نہیں جھکایا. اسی لیے وہ حق کی بات، حق کے راستے پہ انہوں نے اس چیز کو، اپنا گھر بار چھوڑ دیا، اپنی پوری جو مدینہ، یعنی جہاں رہتے ہیں، اب فرض کیجئے ہم یہاں ہیں، ہمارا گھر ہے، سب کچھ ہے، ہم کو چھوڑنا پڑے صرف حق کے لیے، اور ہم چھوڑ دیں، تو اس سے بڑی قربانی کیا ہو سکتی؟ بالکل یہی پیغام بھی دیتا ہے جو محرم کا پرو ہے. ہمارے ساتھ نجیب الہٰبادی صاحب ہیں، جانے مانے شاعر ہیں. نجیب صاحب، کربلا کے واقعے کو اگر آپ، یا محرم کا جو پیغام ہے اس کو آپ اپنے حساب سے کس طرح سے بیاں کرتے ہیں؟ باقی لوگوں نے تو بتا دیا، لیکن چونکہ آپ شاعر ہیں تو اگر کسی شعر کے ذریعے، کسی اس کے ذریعے کہیں گے تو شاید وہ زیادہ بہتر سمجھ آئے گا. میں الفاظ کے بحر بے قرار گہور نایاب سجا کر اپنی پلکوں کے دمدھارا پر یہیں سے آپ کا پیغام پوری دنیا میں پہنچانا چاہتا ہوں کہ آنکھوں کے ساحلوں پہ ہے اشکوں کا ایک ہجوم، آنکھوں کے ساحلوں پہ ہے اشکوں کا ایک ہجوم، شاید غم حسین کا موسم قریب ہے. آج چاند رات ہے اور پوری کائنات، ہر قوم و قبیلے کے لوگ پوری دنیا ادب میں بقول جوش ملی آبادی، کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین، چرخ نو بشر کے تارے ہیں حسین، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے حسین. یہ غم نہ ہو تو جہاں کے چراغ بجھ جائے، غم حسین آنکھوں میں روشنی کی طرح، تمام عمر تڑپنے کے بعد سمجھا ہوں حیات کیا ہے، مسلسل حسین کا غم ہے. حسین کا غم پوری کائنات پر محیط ہے. آج انشاءاللہ چاند اگر ہوگا تو کل سے پوری دنیا، ہر گھر میں کالے کالے پرچم لگ جائیں گے. کربلا کے شہیدوں کو ہم خراج پیش کریں، ہمارے ہندو بھائی شیعہ سنی سب مل کر سبیل حسین لگائیں گے اور ایک جلوس نکالیں گے، اور یہی پیغام دیں گے کہ ظلم یزید ڈوب چکا ہے فرات میں، نام حسین آج بھی ہے کائنات میں. ایک جلوس ازاں نکالا ہے، یہ الہ آباد کا پیغام ہوگا. ایک جلوس ازاں نکالا ہے، تعزیہ کاندھوں پہ سنبھالا ہے، آؤ آ کر یزیدیوں دیکھو سارا مجمع حسین والا ہے. حسین معلم اخلاق بھی ہے، سفینہ نجات بھی ہے، ہدایت کا چراغ بھی ہے، امت کا ناخدا بھی ہے، پاسبان شریعت بھی ہے، گوشوارِ عرش بھی ہے، دریائے جود و سخا بھی ہے، شہنشاہ مظلومین بھی ہے، نور چشم مصطفیٰ بھی ہے، لخت دل شیر الہ بھی ہے، جنگ آزادی کا ہیرو بھی ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمارے کشمیر سے کنیا کماری تک کنور مہندر سنگھ نے پنجاب سے کہا تھا، زندہ اسلام کر دیا تو نے، حق و باطل دکھا دیا تو نے، جی کے مرنا تو سب کو آتا ہے
مر کے جینا سکھا دیا تو نے. لچھو نام میں کہہ دیا جس نے یزیدیت کا سفینہ ڈبو دیا. لکشمن و انقلاب کا دھارا حسین ہے. جہاں پہ مذہب و ملت کا امتیاز نہیں، غم حسین وہ انسانیت کا سنگم ہے. ہمارا شہر الہ آباد، میں اس چینل کے ذریعے پیغام پہنچا رہا ہوں کہ جہاں افق ادب پر محرم کا چاند نمودار ہوتا ہے تو ہر قوم و قبیلے لوگ زیر سرپرستی فقر قوم نہ علم و ادب کرسید فضل و معرفت لگے جان سفل. جناب عامر صاحب، حسن صاحب، پورے الہ آباد کے شیعہ سنی ہندو مسلم مل کر نکلتے ہیں اور سر پہ تعزیہ رکھتے ہیں. یہاں سے کربلا تک یہی پیغام جاتا ہے کہ غم حسین ایک زندہ پائندہ حقیقت ہے جس کو نہ بھلایا جا سکتا نہ مٹایا جا سکتا ہے. چشم فلک نے بڑے بڑے اندوہناک مناظر دیکھے اور اس دنیا فانی میں نہ جانے کتنی غم کی داستانیں تحریر کی گئی، لیکن کسی بھی غم میں نہ وہ سرنگیزی یا تابندگی جو کربلا کے ریگزار پر حسین ان کے جاباز 72 ساتھیوں نے کی. میں امریکہ جا رہا ہوں، الہ آباد کا اور اس چینل کا پیغام پہنچاؤں گا. جب محرم کا چاند نمودار ہوتا ہے کہ میں نے باخدا یہ غم کا عالم دیکھا، کس کس کو نہ بادیدہ پرنم دیکھا. ہندو تو ہے صدیوں سے آزادار حسین، انگریز کو کرتے ہوئے ماتم دیکھا. پوری کائنات ماتم کرتی ہے. نذیر بھائی بہت اچھے طریقے سے آپ نے بیان کر دیا. آپ آگے آ جائیے. کیا نام ہے آپ کا؟ شبی حسن. شبی بھائی، یہ بتائیے کہ محرم کے مہینے کی شروعات تو ہو گئی ہے، اس بار کیا تیاریاں کی ہیں؟ پورا مہینہ کیسے بیتے گا؟ دیکھیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبھی انجمنوں نے اپنی اپنی تیاری کر لی ہے ماشاءاللہ سے، اور اس میں انجمن نخویہ نے بھی کیا ہے. میں انجمن نخویہ کا نواں خان ہوں اور یہاں پہ کھڑا ہوں. اور کل 28 سفر کو ہم لوگوں نے ابتدا بھی کی اور اس میں استقبال اعضا بھی کیا، جس میں رونق صفی پوری اور جناب مولانا عامر صاحب کے نوحے پڑھے. اور اس میں مطلب لم سم تیاریاں پوری ہو ہی چکی ہے، اور ہو سکتا ہو آج چاند یا کل چاند ہو جائے تو سلسلہ آگے چلتا رہے گا. بالکل سلسلہ آگے چلتا رہے گا. عسکری صاحب ہیں جو کہ نوحہ خوانی کی ان دنوں جو ہے وہ پریکٹس کر رہے ہیں، جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس کو اردو میں؟ جی، اس کو مشق کہتے ہیں. مشق کر رہے ہیں. مشاقی تو ہوتی ہے. کیا آپ جو تیاریاں کر رہے ہیں وہ ذرا سا سنا دیجیے. جو ہے وہ دیکھیے، نوحے جو ہے پہلے تو یہ تو بقرعیدی سے شروع ہوتی ہے. بقرعید ختم ہوتی ہے، اس کے بعد سے جو ہے محرم کی تیاری انجمنیں شروع کر دیتی ہیں، اور سبھی الہ آباد میں قریب 2 درجن سے ادھک انجمنیں ہیں. تو بالکل اب آپ سنا دیجیے کچھ اب اس میں لائنیں تو ہم نہیں سنا پائیں گے، اس لیے کہ ہم لوگوں کا، ہم تو نوحہ خان ہے نہیں، لیکن یہ ہے کہ نوحے کی پریکٹس جو ہے ہمارے نوحہ خان وغیرہ کر رہے ہیں. یہ شاہ رخ صاحب ہیں، یہ بھی ہیں، تو نوحے سنا دیں گے. ہاں، یہ بالکل یہ سنائیں گے. شاہ رخ بھائی تھوڑا سا 2-4 لائنیں نوحے کی جو ہے وہ. جناب رونق صفی پوری کا نوحہ ہے جو میں نے 28 سفر کو پڑھا تھا کہ مجھے بھی ساتھ لو نیزے پہ بابا، مجھے بھی ساتھ لو نیزے پہ بابا، میں پیدل چلتے چلتے تھک گئی ہوں. اور جناب عامر صاحب کا نوحہ تھا، اس کا مطلب عنوان یہ تھا کہ رلا رلا کے مجھے ظالموں نے مارا ہے. تو یہ دونوں نوحے تھے، اور پورے نوحے تو بھی وہ نہیں ہے، لیکن یہ کہ انشاءاللہ آگے بھی آپ آتے رہیں گے، ہم آپ کو بتاتے رہیں گے. بالکل، تھوڑا بہت بتایا ہے، باقی آگے کے لیے بتا رہے ہیں. عامر صاحب، آپ سے جاننا چاہیں گے کہ یہ جو محرم کا پرو ہے کیا پیغام دیتا ہے؟ اکیلے اسلام دھرم کو ماننے والوں کے لیے نہیں، پوری دنیا کے لیے کیا پیغام ہے؟ دیکھیے، محرم تنہا ایک مذہب اور ایک مسلک کا غم نہیں ہے. امام حسین کا غم ایک مذہب و مسلک کا اس وقت غم ہوتا کہ جب یہ ہوتا کہ امام حسین صرف ایک مذہب و مسلک کے امام نہیں، امام حسین ہر اس انسان کے امام ہیں کہ جس کے ذہن میں اور دماغ میں، دل میں باطل کے خلاف بولنے کی صلاحیت پائی جاتی ہے. یزید کے سلسلے میں ہے کہ یزید نے کچھ ایسے کام انجام دیے تھے جو خلاف انسانیت ہے. جیسے کہ ابھی حسن نقوی صاحب نے کہا کہ اگر امام حسین اس پہ مہر لگا دیتے، اس کے ہاتھ پہ بیعت کر لیتے، تو اس کی جو باطل فکر تھی وہ آج رائج ہو چکی ہوتی. تو امام حسین نے تنہا یہ نہیں کہا کہ اسلام ہم بچا رہے ہیں، امام حسین نے کربلا کے میدان انسانیت کو بچایا ہے. تو میں نے جیسے کہا کہ جس کے دل میں یہ خیال ہے کہ میں باطل کے خلاف بولوں، تو وہ کہیں نہ کہیں اس کے ضمیر میں، اس کے دل میں امام حسین کی محبت پائی جا رہی ہے. بالکل بڑی بات آپ نے کہی کہ انسانیت کا پیغام جو ہے وہ محرم کا پرو دیتا ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ عزادار حسین. عزادار حسین نام کے ہمارے ایک ماسٹر صاحب بھی ہیں، آپ کے پڑوس میں رہتے ہیں، جو ہے انہوں نے مجھے پڑھایا بھی ہے. تو بتائیے کہ محرم اس بار کس طرح سے منانے کا ہے پروگرام؟ محرم منانے کا غم کا پیغام ہے، مجلس و ماتم ہوگی، اور جو شاسن کا ہمارا آدیش رہے گا تو کسی کو پریشان کرنے کی وجہ نہیں رہے گی. کچھ
पूरा सहयोग रहेगा। मतलब जो गाइडलाइंस है उसको पूरी तरह से फॉलो करते हुए जो है मनाया जाएगा। क्या नाम है आपका? मेरा नाम रजा उस्मान। रजा भाई, ये बताइए कि इस बार क्या खास दुआ करेंगे मुल्क के लिए, दुनिया के लिए, इंसानियत के लिए? जी बिल्कुल, मुल्क के लिए दुआ करेंगे कि यहाँ पे जो जुल्म के खिलाफ बोला जाए। इमाम हुसैन का भी एक ये पैगाम है कि इंसानियत के लिए हमेशा बोलो, जैसे कि इमाम हुसैन ने 1400 साल पहले इंसानियत के लिए ही अपनी कुर्बानी दी थी। तो बिल्कुल आपसी एकता, भाईचारा कायम रहे, मुल्क तरक्की करती रहे, दुनिया तरक्की करती रहे, इसी का पैगाम मुहर्रम में दिया जाएगा। हसन भाई, आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो मजलिस होती है, मातम होता है, ताजिया निकाले जाते हैं जगह जगह से जो है, इसके जरिए क्या संदेश दिया जाता है? ये इस जो आपने मुझसे सवाल किया था आतंकवाद वाला, ये आतंकवाद के खिलाफ एहतजाज है, ये प्रोटेस्ट है। हम लोग काले कपड़े पहन के, वो मार्क है जो साइन है होता है प्रोटेस्ट का, वो एक काले कपड़े लिबास पहन के और एक गम भी मनाते हैं और जुल्म के खिलाफ अपना एहतजाज करते हैं पुरसुकून तरीके से। यानी अगर वही काम हम उनके उसमें करें तो फिर क्या फ़ायदा। तो हम लोग पुरसुकून तरीके से हर उस चीज़ को करते हैं कि जिसको, बल्कि कई दफ़ा हमसे ये सवाल करते हैं लोग कि ये जो आप जंजीर का और क़मा का मातम करते हैं, तो इससे ये मैसेज जाता है कि जो अपने आप को काट लेता है तो वो आपको काटने में उसको कितनी देर। तो हमने कहा कि उसको, जब जंजीर और क़मा का मातम होता है तो लोग आते हैं, भागते नहीं, लेकिन जो काटने वाले होते हैं उनके हाथ में छुरी देख के लोग भागते हैं। तो ये हमारी कौम, ये जो इमाम हुसैन के नाम पे जो हम लोग पैगाम देते हैं, ये इंसानियत का पैगाम, जिसलिए उन्होंने अपनी कुर्बानी दी, अल्लाह ने उनसे कुर्बानी जो करवाई वो इंसानियत को बचाने के लिए, और यही एक पैगाम है। और शायद इसी की इस वक्त दुनिया को सबसे ज्यादा जरूरत भी है। तो दुनिया को सबसे ज्यादा जरूरत भी है। तो नजीब भाई कुछ और सुनाना चाहते हैं? उससे पहले एक आखिरी सवाल जो है वो मौलाना जावेद साहब से कर लेते हैं। अगर हम इलाहाबाद यानी जो प्रयागराज हो चुका है इसकी बात करें, तो यहाँ मुहर्रम किस तरीके से अलग मनाया जाता है? क्या खासियत प्रयागराज के मुहर्रम की होती है? प्रयाग के मुहर्रम की खासियत ये होती है कि यहाँ इत्तेहाद बहुत ज़्यादा है, चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो या हर मज़ाहिब के लोग जो हैं यहाँ जमा होते हैं। और यहाँ मजलिस में ऐसी चीज़ें पढ़ी जाती है कि इंसान अगर गुनहगार भी आता है तो वो पाकीज़ा किरदार बन के जाता है। और ये मजलिस सबसे अहम मैसेज ये दिया जाता है इंसान साजी का, यानी इसके ज़रिए से अपने वालिदैन से कैसे मिलना है, अपने दोस्तों से कैसे मिलना है। और यहाँ तक के हुक्म हम लोग के मजलिस से मैसेज ये दिया जाता है कि आप खुद भूखे रहिए मगर पड़ोसी जो है भूखा ना रहे, मकसद ये होता है। तो जब इसका इतना जहन में रहेगा तो जब हम अपने पड़ोसियों का ख्याल रखेंगे तो जिंदगी कैसे बितानी है, जिंदगी कैसे चलानी है, इसका पूरा एक मैसेज दिया जाता है, एक पूरा अनुशासन का पाठ पढ़ाया जाता है। अस्करी भाई, जल्दी से आपसे ये जान लेना चाहेंगे इस बार क्या खास होने वाला है? देखिए, मुहर्रम में कोई ख़ास नहीं, जो हर साल होता है परंपरागत तरीके से। जितने जुलूस निकलते हैं, चाहे वो सुन्नी समुदाय के हों चाहे शिया समुदाय के हों, सभी इस साल हो रहे हैं। बड़ा ताज़िया भी उठ रहा है, बुढ़ा ताज़िया भी उठ रहा है, जितने जुलूस हैं सब उठ रहे हैं और सब ज़्यादातर तैयारी सबकी मुकम्मल हो चुकी है। इमाम जुलूस भले अलग अलग निकाले जाएं लेकिन मकसद एक होता है, पैगाम एक होता है। जी जी बिल्कुल, मकसद एक है कि जो शहादत हजरत इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में दी है, उसको यहाँ पे एक मैसेज दिया जाए कि हमने कुर्बानी किस लिए दी है। बिल्कुल। नजीब भाई, बहुत थोड़ा वक्त बाकी है, जो है बहुत संक्षेप में क्या कुछ कहना, मैं सुनाना चाहते हैं? यही सुनाना चाहता हूँ कि जो इस चैनल के जरिए हमारे हसन भाई ने और हमारे हामिद भाई ने, मौलाना साहब ने, इस पूरे ग्रुप में जो पैगाम दिया, इस चैनल का यही पैगाम है और आपका भी यही पैगाम है कि हुसैन नाम है इंसानियत के जफर का, हुसैन नाम है सब्र और रजा के पैकर का, हुसैन नाम है ईसाल के पैगंबर का, रसूल पाक जिसे दिल का चैन कहते हैं उसी को हले बसीरत
हुसैन कहते हैं। और जो आपने कहा फिर वक्त आता है क़यादत हुसैन की, महसूस हो रही है जरूरत हुसैन की, माँ इनकी फातिमा तो पैदर इनकी मुर्तजा, साबित हर तरफ से फजीलत हुसैन की, बेदारी हयात का पैगाम दे गई मैदान करबला में शहादत हुसैन की। और कल पूरा पूरा हिंदुस्तान, पूरी कायनात गम हुसैन के बहरे वगैरह में गर्क हो जाएगी। और जुल्म यजीद डूब चुका है फरात में, नाम हुसैन आज भी है कायनात में। जरा भी देर ना की आन बान वाले ने, अनवार अब्बास के शेर को पहुंचा दिया जाए, जरा भी देर ना की आन बान वाले ने, जमीने अम्न सजा दी अमान वाले ने, जो करबला की तरफ से गमे हुसैन आया, गले लगा लिया हिंदुस्तान वालों ने। हमारा हिंदुस्तान, मेरे मौला की ख्वाहिश का नाम है हिंदुस्तान। जब हिंदुस्तान के उफक पर चांद नमूदार होता है तो जंगल जंगल, सहरा सहरा, बस्ती बस्ती, करिया करिया, गांव गांव, माँ अपने बच्चों को लेकर आती, छोटे छोटे अलम काले थमा देती है, हर मुहर्रम में मुझे सबका बनाती है जरूर। याद है माँ को मेरे बचपन की मन्नत, आज भी सबीले अतश लगती है। यही सब तैयारियां मुहर्रम की है। रजा के दिन है, याहो होगा का मौसम है, हर एक घर में शहे करबला का मातम है। जहां पे मजहब व मिल्लत का इम्तियाज नहीं, गंगो जुमन की वादी पंजाब इस चैनल का पैगाम, जहां पे मजहब मिल्लत का इम्तियाज नहीं, गमे हुसैन वो इंसानियत का संगम। बहुत खूब नजीब भाई। तो देखिए नजीब भाई ने काले कपड़े अभी से पहन लिए हैं, लेकिन ये बताइए कि ये टोपी आपकी गोल टोपी लगी रहेगी? नहीं, ये हमारी एक शिनाख्त है। मैं क्योंकि हिंदुस्तान में रहता हूँ, यही टोपी लगाकर मैं बागा बीच पे भी बोल रहा हूँ। मैंने वहां पे समुद्र के किनारे पैगाम दिया था कि कश्ती भी हमारी है, साहिल भी हमारा है, हम खुद समझते हैं किस सम किनारा है। तो ये अब इलाहाबाद गंगा जमुन की वादी पे आएंगे, कल से ये कपड़ा उतर जाए, कल से मैं काले काले कपड़े। बिल्कुल निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि चाहे मौलाना आमिर साहब हो, मौलाना जावेद साहब हो, हसन नकवी जी हो, नजीब भाई हो, अस्करी साहब हो, इन सारे लोगों ने इस्लाम धर्म में मुहर्रम का क्या महत्व है उसे बताया, मुहर्रम का पर्व क्या पैगाम देता है इसे बताया, इस बार मुहर्रम किस तरीके से मनाया जाएगा इसके बारे में जानकारी दी। तो मुहर्रम के महीने का आगाज हो चुका है, पूरा महीना इसी तरीके से मजलिस और मातम के बीच बीतेगा और पूरी दुनिया को इंसानियत का पैगाम भी दिया जाएगा। एक खास बात ये बता दें कि यहाँ जो भी लोग मौजूद हैं उनका कहना है कि हम मजलिस मातम करेंगे, नौहाख्वानी करेंगे, जुलूस निकालेंगे, सड़कों पर भी एहतजाज करेंगे, लेकिन सब कुछ जो सरकार द्वारा बनाई गई गाइडलाइन है उसके दायरे में रहकर ही करेंगे। जो गाइडलाइंस है उसका उल्लंघन कतई नहीं किया जाएगा। मोहम्मद मोइन, एबीपी नेटवर्क, प्रयागराज।